बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर औफियत के साथ होंगे, ठीक होंगे। आज एक ज़बरदस्त किस्म के टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने जा रहा हूँ। वो टॉपिक इंतहाई सेंसिटिव किस्म का टॉपिक है। आपने देखा होगा अपने इर्द गिर्द अपने माहौल में 90% वालिदैन की तरफ से ये कंप्लेंट्स होती हैं कि भाई हमारा बच्चा जो है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है, वो वफादार नहीं है, वो बच्चों की बात नहीं मानता, वो मुल्क के हक में बेहतर नहीं है, वालिदैन के हक में बेहतर नहीं है। इवन के बहुत सारे मसाइल उस बच्चों के साथ आ रहे होते हैं जिसकी वजह से वो वालिदैन डिस्टर्ब हो रहे होते हैं, सोसाइटी डिस्टर्ब हो रही होती है। तो आज मेरी आपके साथ ये डिस्कशन है। मैं टॉपिक की तरफ आने से पहले सबसे पहले आपको ये बात बता दूं कि याद रखें कि बिजनेस टर्मिनोलॉजी में एक वर्ड यूज होता है एसओपीज। तो हर घर का एक लॉ होता है, हर घर का एक कानून होता है, हर घर के एक एसओपीज होती हैं, हर घर का एक डिसिप्लिन होता है। वो डिसिप्लिन क्या है? मिसाल के तौर पे लेट्स सपोज है कि आपके घर में आपने रात आपके डिसिप्लिन है कि 10 बजे लाइट्स ऑफ हो जाती है, 10 बजे आपके बच्चे सो जाते हैं, 10 बजे आपका टीवी 11 बजे टीवी आपका ऑफ हो जाता है। आपके घर का डिसिप्लिन है, रोजाना 11 बजते हैं आपका लाइट्स ऑफ हो जाती हैं, टीवी ऑफ हो जाता है। उसके बाद आप इवन के बिस्तर के अंदर छुप के मोबाइल भी नहीं यूज करें। डिसिप्लिन की डिसिप्लिन। अब सुबह उठते हैं बच्चे, टाइम के ऊपर नमाज पढ़ते हैं, सारे घर वाले पढ़ते हैं, वालिदैन पढ़ते हैं, तो उसके बाद वो नाश्ते की टेबल के ऊपर सारे आते हैं। ये घर का डिसिप्लिन है कि भाई नाश्ता जिसने करना है टेबल के ऊपर करना है, ये डिसिप्लिन है घर का। अब बात यह है कि जितना आप अपने घर का डिसिप्लिन रखेंगे, एसओपीज रखेंगे, कानून रखेंगे, इतना ज्यादा आपके लिए बेहतर होगा, अपने बच्चों के लिए बेहतर होगा। क्योंकि इस बात को याद रखें, जब मट्टी कच्ची होती है ना, उसको जिस सांचे में डाला जाए वो उसकी शक्ल इख्तियार कर लेती है, लेकिन जब मट्टी पक जाती है, ईंट बन जाती है, उसकी शक्ल तैयार हो जाती है, वो अब मजीद कोई और शक्ल नहीं दे सकता। तो अब मैं जो डिस्कशन करने जा रहा हूं कि आपके घर की जो एसओपीज हैं, जो आपका कानून बना हुआ है। अब मिसाल के तौर पे लेट्स सपोज दैट आप किसी दिन घर में नहीं है, आप कहीं आउट चले गए, आपको पता चलता है कि बच्चे रात 11 बजे सोए, टीवी 11 बजे बंद हुआ है, 12 बजे बंद हुआ है, रात 1 बजे टीवी बंद हुआ है। आप वापस आते हैं, आपको इस चीज के बारे में पता चलता है, तो सबसे पहले आपने ये करना होता है, आप उनको पनिशमेंट ना करें। आप ये करें, आपके घर का रूल्स तोड़ा है उसने, तो आप क्या करें, उसके रूल्स के मुताबिक आप टीवी उठा लें। मतलब 20 दिन आपकी बेटा ये पनिशमेंट है, इग्नोर कर दें उनको। 2 महीने के लिए, 1 महीने के लिए टेलीविजन देखना बंद करवा दें, टीवी उठा के रख लें। बच्चे को पनिशमेंट मत दें, उसको इग्नोरेंस की पनिशमेंट करें, ताकि वो मेंटली तौर पे अपने आप को एक डिसिप्लिन के दायरे में रखने की कोशिश करते हैं। जब आप अपने मेंटली तौर पे फैमिली में इस तरह डिसिप्लिन कायम दायम रखते हैं, तो जूं बच्चा बड़ा होता जाता है, तो फिर कोई देखे या ना देखे वो डिसिप्लिन को फॉलो करता है। वो किसी इशारे के ऊपर, कोई उसको देखे या ना देखे, वो इशारे के ऊपर जाके रुकता है। कोई जगह पे कोई गंदगी फेंकनी है, तो कोई देखे या ना देखे वो डस्टबिन में जाके उसको फेंकता है, क्योंकि आपने उसकी तरबियत कुछ ऐसे की होती है। अब बाद में आता हूं कि हमारे यहां या पूरे आप मतलब सोसाइटी की बात करें कि 3 तरह के वालिदैन होते हैं। 3 तरह के वालिदैन अपना किरदार निभाते हैं। अब पहले वालिदैन, आपने इस बात को समझना है कि जो मैं 3 तरह के वालिदैन को डिस्कशन करने जा रहा हूं, आप उसमें से कहां है, किस लेवल पे है। सबसे पहले वालिदैन वो होते हैं जो अपने बच्चों के लिहाज से बड़े सख्त होते हैं, बड़े बोल्ड डिसीजन करना, सख्त डिसीजन करना। बच्चे उनके सामने आने से डरते हैं, बच्चों से गलती हो जाए तो बच्चों को मारना पीटना स्टार्ट कर देते हैं, बच्चों के ऊपर हर बात के ऊपर पाबंदियां लगाई हुई होती हैं। तो उस तरह वक्त के साथ साथ ये होता है कि बच्चा एहसास कमतरी का शिकार हो जाता है, या इस तरह होता है कि बच्चे ये समझते हैं कि मैं एक पिंजरे के अंदर कैद हूं। वो क्या करता है, वो उस पिंजरे से आजादी चाहता है। वो जब बाहर का माहौल देखता है, बाहर दोस्तों में देखता है, दोस्तों के वालिदैन को देखता है, तो उसको अपने वालिदैन की तरफ से वो बदजन हो जाता है, और इस तरीके से आगे चलते चलते उसको एक नई सोसाइटी में जलती है, एक नया मुआशरा में जलता है, और वो मुआशरा उसको
ایک رونگ موڈ کی طرف لے جاتا ہے, رونگ ڈائریکشن کی طرف لے جاتا ہے. تو پہلے والدین تو وہ ہو جاتے ہیں جو سخت لہجہ اختیار کرتے ہیں, اپنے والدین بچوں کے ساتھ بڑی سختی سے پیش آتے ہیں, بچے ان سے ڈرتے ہیں, احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں. آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے یہ نوٹ کرنا ہے کہ آپ ان میں سے کون سے والدین ہیں, آپ کا نمبر کون سا ہے. نمبر 2, دوسری طرح کے والدین وہ ہوتے ہیں جو بچوں کے اوپر وافر مقدار میں پیسہ پھینکتے ہیں, بچوں کا کیئر نہیں کرتے, بچوں کی ضروری غیر ضروری ہر خواہشات کو پورا کر دیتے ہیں. مثال کے طور پر بچے نے ضد کر کے بیٹھ گیا, میں نے گاڑی لینی ہے, آپ نے گاڑی لے کے دے دی. بچے نے ضد کر کے بیٹھ دیا, میں نے لیپ ٹاپ لینا ہے, میں نے ٹیلی ویژن لینا ہے, میں نے موٹر سائیکل لینا ہے, آپ نے لے کے دے دیا ہے, اور چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھا. آپ اپنے کاموں میں بزی ہیں, آپ بزنس میں بزی ہیں, آپ اپنے دوسری رسپانسبلٹیز کے اندر بزی ہیں, بچوں کے اوپر آپ کا چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. پیسہ تو آپ نے وافر مقدار میں پھینک دیا, ان کے خواہشات تو پورا کر رہے ہیں, لیکن آپ نوٹ نہیں کر رہے, بچوں کے اوپر آپ نے نظر نہیں رکھی ہوئے. تو آگے چل کے یہ بچے بھی 90% میں یہ بات کہتا ہوں, 90% یہ بچے بھی ناکام ہو جاتے ہیں. یہ بچے بھی ایک اچھے شہری نہیں بن سکتے, یہ بچے بھی ایک وفادار بچے نہیں بن سکتے. اب تیسرے نمبر کے جو والدین ہوتے ہیں وہ بڑے میانہ روی کا اختیار کرتے ہیں. وہ کیا کرتے ہیں, بچے کی ہر ضرورت کو پورا کرتے ہیں, ان کے ساتھ اپنا جو تعلق بناتے ہیں وہ پولائٹنس کا تعلق بناتے ہیں. ان کا جو لہجہ ہوتا ہے, ان کا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے, جو ان کا بیہیویئر ہوتا ہے اپنے بچوں کے ساتھ, وہ میانہ روی کے ساتھ ہوتا ہے. نہ تو وہ اتنا گل مل جاتے ہیں کہ بچے ان کے خراب ہو جاتے ہیں, نہ تو وہ اتنا سخت ہو جاتے ہیں کہ بچے مطلب ہے کہ ان سے ڈرنا شروع کر دیں یا احساس کمتری کا بچے شکار ہو جاتے ہیں. وہ میانہ روی اختیار کرتے ہیں, وہ اپنے بچوں کے ہر معاملات کو دیکھتے ہیں, پیسہ بھی دیتے ہیں تو ساتھ انہوں نے اپنی عقاب کی نظریں بھی رکھی ہوتی ہیں اپنے بچوں کے اوپر. وہ اپنے بچوں کے ہر اچھے برے فیصلے میں بیٹھتے ہیں, ان کو سنتے ہیں. تو تیسرے طرح کے والدین وہ ہوتے ہیں. اب آپ نے اس بات کے اوپر سمجھنا ہے کہ آپ اس میں سے کون سے والدین کا کردار نبھا رہے ہیں. اگر تو آپ پہلے 2 والدین کا کردار نبھا رہے ہیں تو یاد رکھیں آپ کے بچے 90% لوگوں کے بچے اس طریقے سے جا کے ایک رانگ ڈائریکشن کی طرف جا رہے تھے. اگر تو آپ تھرڈ والا جو آپشن ہے وہ والدین کا کردار نبھا رہے ہوتے ہیں تو یقین جانیے آپ کا بچہ ایک انتہائی عزت دار بچہ بنتا ہے. وہ اس کو اپنے والدین کی فکر ہوتی ہے. جو میانہ روی والدین اختیار کرتے ہیں ان میں ان کے جو بچے ہوتے ہیں وہ ان کی مار سے نہیں, ان کی ناراضگی سے ڈرتے ہیں. مطلب بچوں کی مزہ تب آئے نا, اس بات کے اوپر ذرا سمجھے کہ آپ کا بچہ آپ کی ڈانٹ سے نہیں, آپ کے ناراض ہونے سے ڈرتا ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو لہٰذا آپ نے اس طرح کرنا ہے, آپ نے تھرڈ رول ادا کرنا ہے, میانہ روی اختیار کرنی ہے. اپنے بچوں کے ساتھ سٹرکٹنس نہیں, ایسا بھی نہیں کہ آپ ان کو وافر مقدار میں پیسہ دیں, ان کی عیاش, ان کی ایچ اینڈ ایوری مطلب ہر چیز کو کلیئر کرنے کی کوشش کریں. نہیں, ان کی ہر ضرورت چیز کو پورا کریں اور ساتھ ان کے اوپر آنکھیں رکھیں, ان کا خیال رکھیں, عقاب کی نظر رکھیں کہ آپ کے بچے کی سنگت کیا ہے, آپ کے بچے کا ماحول کیا ہے, آپ کا بچہ کہاں بیٹھتا ہے, کن کن دوستوں یاروں میں بیٹھتا ہے. اس طریقے سے آپ اپنے بچے کے ساتھ کمپرومائز کی طریقے سے چلیں, فرینڈلی ریلیشنز کے ساتھ چلیں, اچھے ریلیشنز کے ساتھ چلیں, تو آپ کا بچہ ایک بہت بڑا ایک کامیاب لیڈرز بن کے باہر آتا ہے, ایک اچھا شہری بن کے سامنے آتا ہے, ایک ذمہ دار شخص بن کر وہ سامنے آتا ہے. جزاک اللہ. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکشن کرنے جا رہا ہوں. لاہور ہمارے سیشنز ہیں, پیرنٹس کے ساتھ ہماری میٹنگز ہیں. اس کا ٹاپک جو ہے ہمارا کہ جو بچے باغی ہو چکے ہیں ان سے ہم کیسا